पाकिस्तानी रिएक्शन। मैं मोहम्मद तैयब और मेरे साथ माई ब्रदर, और आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत वेलकम। तो गाइज, आज हम जिस वीडियो पर बात करने वाले हैं उसका टाइटल है जी आबिद अली मोदीज फैन इंडिया विजिट फॉर दिवाली। तो हम ये वीडियो देखेंगे और आपने कोशिश करनी है कि आपने हमारे साथ एंड तक लाजमी रहना है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए गाइस इस वीडियो को देखते हैं। कोई भी मुझे ये बात करता है कि हिंदुओं को आप दिवाली की मुबारकबाद दे रहे हैं, आबिद भाई आप मुसलमान होकर हिंदुओं की दिवाली की बात कर रहे हैं। अच्छा। तो उन लोगों को मैं ये जवाब ये देना चाहूंगा, ये बताना चाहूंगा, देखिए हमारी जब ईद आती है तो पूरे हिंदुस्तान से हमें मुबारकबाद आती है ईद की, तो क्या मैं हिंदुओं को दिवाली की मुबारकबाद नहीं दे सकता? ये कौन सा इंसाफ है? आबिद अली सिर्फ जुबान से दिवाली को विश नहीं कर रहा। अच्छा। या ऐसे ही नहीं कह रहा दिवाली। आबिद अली दिवाली का प्रॉपर सरप्राइज आपको करके दिखाएगा। अच्छा। और आप हैरान हो जाएंगे, बड़ा मजे का सरप्राइज है दिवाली पे। आबिद अली दिवाली कहीं इंडिया में जाके तो नहीं सेलिब्रेट करने लगा? ये अभी बता देखिए, ये तो आपको दिवाली वाले दिन पता चलेगा कि आबिद अली वाघा बॉर्डर के उस तरफ है हिंदुओं के साथ, या वाघा बॉर्डर के इस तरफ है पाकिस्तान के साथ। कश्मीर के बीच में हिंदुस्तान ने एक ऑपरेशन प्रॉपर अनाउंस किया है। इवन के हिंदुस्तान ने उधर अपनी फोर्सेस भी उतारी, अपने टैंक भी उतारे। और मैं उधर ये बात कर, जो टर्नल उधर बन रहे हैं या उधर जो ब्रिज बन रहे हैं, जो सब, उस ब्रिज का फायदा किसको है? कभी ये भी गौर कीजिए। उस पर सिर्फ हिंदू ने सफर नहीं करना, उस पर सिर्फ सिख ने सफर नहीं करना, उस पर सिर्फ क्रिश्चियन ने सफर नहीं करना, या उस पर सिर्फ मुसलमान ने सफर नहीं करना। आपको आइडिया होना चाहिए कि उधर रहता कौन है? ज्यादा मुसलमान है, तो मुसलमान को फायदा मिलना है उसकी डेवलपमेंट से। कश्मीरियों को फायदा चौधरी साहब, मैं इधर ये पूछना चाहूंगा, ये कौन सा जहाद है कि जिसमें आम सिविलियन को, आम अवाम को, आम वर्कर को चुन चुन के मारा जा रहा है? किस किस्म का जहाद है चौधरी साहब? ये माइक जो आपने पकड़ा हुआ ना, ये माइक लेके जाए प्राइम मिनिस्टर के पास, ये लेके जाए नवाज शरीफ के पास, ये माइक लेके जाए आप जरदारी के पास, उनसे ये बात पूछेंगे। कश्मीरी मुसलमान ये कह रहा है कि जो मर्जी हो जाए लेकिन कश्मीर पाकिस्तान नहीं बनेगा। हमें जो 76 साल से चूरन दिया जा रहा है, जो हमें चूरन फक्की बेची जा रही है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, ये कश्मीर के मुसलमान और लीडर है जो कह रहा है कश्मीर पाकिस्तान कभी नहीं बने। पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया कहता है कि यूरोप और अमेरिका हिंदुस्तान के खिलाफ हो चुके हुए हैं, अब उनसे बाइकआउट कर देंगे। अब हिंदुस्तान को पता चलेगा कि इसने अमेरिका से टक्कर ली। और ये किस किस्म का बाइकआउट है कि स्पेन भी हिंदुस्तान से डील कर रहा है, जर्मन भी आके हिंदुस्तान से डील कर रहा है, हिंदुस्तान के पास 50-50 लोग अपने लेके आ गए हैं। ये किस किस्म का बाइकआउट है? हमारा मीडिया ये क्यों नहीं बता रहा कि स्पेन के वजीर आजम आए हिंदुस्तान में, उन्होंने प्लेन के ऊपर बहुत बड़ी मीटिंग की, एग्रीमेंट हो गए, साइन हो गए, जर्मन के चांसलर आए हिंदुस्तान में, ये क्यों नहीं बता रहा हमारा मीडिया? और केरला में एक मंदिर में कोई फेस्टिवल हो रहा था जहाँ पे कोई बिल्कुल ऐसा ही है कि आप जो है ना कहते हैं कि गाइस के जब भी कुछ ना कुछ इंडिया के अंदर कुछ भी इवेंट आता है ना, तो बहुत से ऐसे ममालिक हैं जो उनके जो त्यौहार है उनके अंदर उसको शामिल होते हैं और उनके साथ जो मोहब्बत बांटते हैं। तो ये बात जो है ना बहुत एक खैर वाली बात है। देखिए ना कि अगर भारत जो है ना, इसमें वो कहते हैं ना कि आप जैसी करनी वैसी भरनी। तो आप अगर किसी के साथ अच्छा चल रहे हैं और आप किसी खुशी में शामिल हो रहे हैं, तो वो भी जो है ना आपकी खुशी में शामिल होता है। तो ये भारत की एक बड़ी बात है कि वो किसी भी मुल्क की किसी भी खुशी हो तो वो जो है ना कोई भी इवेंट हो तो उसमें वो जो है ना बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता है। तो इसी तरह से भारत के अंदर कोई भी त्यौहार आए या कोई भी इवेंट आए तो बहुत जो काफ़ी ऐसे मुल्क हैं, काफ़ी ऐसी कंट्रीज हैं जो उनके जो त्यौहार है उसके अंदर वो शामिल होते हैं। तो बाकी गाइस, अगर ट्रेड की बात करें तो जो देखिए ना कि जर्मनी के जो चांसलर हैं वो भी भारत के अंदर आए, और उसके अलावा जो है ना स्पेन के आए, जो वजीर आजम भी स्पेन के अंदर आए, स्पेन के वजीर आजम भारत के अंदर आए, और इसके अलावा स्विट्जरलैंड के। तो ये एक बहुत जो है ना ज़बरदस्त बात है मेरा ख्याल में कि अब जो भारत के जो है ना दिन वो बदलने वाले हैं, क्योंकि आने वाले वक्त में जिस तरह अब बहुत से ऐसे बड़े बड़े मुल्क जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, बड़े पैसे वाले मुल्क हैं या बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, अब वो भारत में जो है ना दिलचस्पी ले रहे हैं, वहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो देखिए कि हमारा मीडिया ये क्यों नहीं दिखाता हमें, हमारा मीडिया जो है ना ऐसी चीजें क्यों हमसे छुपाता है। देखिए कि भारत के अंदर तो इतने बड़े बड़े काम हो रहे हैं, वहाँ पे प्रोजेक्ट शुरू हो चुके हैं, बहुत से ऐसे बड़े बड़े मुल्क हैं जो वहाँ पे प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं, उन पे दिलचस्पी ले रहे हैं। तो हमने क्या किया आज तक? तो ये हमें ये चीज़ हमें क्यों नहीं दिखाई जाती? हमें तो पता नहीं वो कौन सा चूरन बेच रहे हैं। हमारी जो न्यूज़ है वो तो भाई भरी पड़ी है जी, वो हमारी अपनी सियासत से।
ہم اپنی سیاست سے باہر نکلے تو ہمیں کچھ پتا ہوگا یار باہر کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے. تو آپ دیکھیں کہ جو کتنے بھی ایسے ملک ہوں جو کہ وہاں پہ کچھ بھی خوشی منائی جائے تو بھارت کی خوشی کے اندر وہ شامل ہوتے ہیں. ہماری خوشی میں ہوتا ہی کوئی بھی نہیں. لیکن ان کا 14 اگست آئے یا کوئی بھی ایسا تہوار آئے تو ہمارے ملک میں جو ہے نا ہمارے ساتھ خوشی میں نہیں شامل. اس کی وجہ ہے کہ ہم کسی کی خوشی میں شامل نہیں ہوتے. تو یہ ایک بڑی چیز ہوتی ہے. نہیں، اور جو تہوار منائے جاتے ہیں نا وہ ان کی خوشی میں شامل ہونا چاہیے، اور جو ہے نا وہ بھی آپ کی خوشی میں شامل ہوں گے. اگر آپ کسی کے پاس جاؤ گے ایک ہاتھ دو گے اور ایک ہاتھ لو گے. بالکل. بس یہی بات ہوئی نا کہ آپ ایک دوسرے کی طرف قدم بڑھائیں، یا آپ یعنی اگر بھارت نے بھی ایک پیغام دیا تھا کہ جب ابھی شنگھائی جو کانفرنس ہوئی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا سب سے پہلے کہ اگر پاکستان ہماری طرف ایک قدم بڑھائے گا تو ہم اس کی طرف 2 قدم بڑھائیں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہ تو چاہیے تھا نا کہ ان کو کہ اگر ہم جو ہے نا، کیونکہ بھارت جو ہے نا اس لیول پر چلا گیا ہے کہ اب جو ہے نا ہمیں ضرورت ہے آپ قدم آپ آگے بڑھانے کی. بالکل. یہ جو انڈیا میں ان کو جو مسلم وغیرہ مسلم رہتے ہیں نا، مسلم اور ہندو، ان کی کافی آپس میں بنتی ہے، یعنی کہ ایک دوسرے کو چیزیں لینے دینی، ایک دوسرے کے تہواروں میں شامل ہونا، یہ چلتا رہتا ہے ان کا. وہ عید میں شامل ہوتے ہیں، یہ ہولی میں شامل ہوتے ہیں. آپ دیکھیں نا کہ انہوں نے اس سے ایک بہت بڑا جو ہے نا زبردست پیغام دیا اس کے اندر. اور میرا خیال میں کہ جو ہمارے جتنے بھی ویورز ہیں یا ہمارے جتنے بھی گائز ہیں ان کو اس کو فالو کرنا چاہیے کہ ٹھیک ہے آپ کے جتنے بھی جو ایونٹ ہیں یا آپ کی جو ہولی ہے دیوالی آپ منائیں، بے شک منائیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن کچھ اس طرح احتیاط سے منائیں کہ جس کا کوئی نقصان نہ ہو. کیونکہ جو چیز ہوتی ہے نا کہ جو بالکل خطرناک چیز ہوتی ہے، جو پٹاخے ہو گئے یا آتش بازی ہو گئی، کیونکہ اس کے نقصانات بھی کافی زیادہ ہوتے ہیں. لیکن کچھ آپ کریں لیکن اس حدود میں اس دائرے میں رہ کے کریں کہ نہ تو آپ کو خود کو نقصان ہو نہ آپ کی وجہ سے کسی دوسرے کو نقصان ہو. تو باقی جو ہے نا بہت سے ایسے گائز باتیں ہیں ہمارے من میں، تو بہت سی ایسی ارمان ہے لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ دل کی ارمان آنسوؤں میں بہہ گئے. تو کچھ ایسی بات ہی ہے کہ ہمارا میڈیا تو ہمیں کچھ دکھاتا بھی نہیں ہے نہ کچھ بتایا جاتا ہے. لیکن جو ہے نا جو ہم تو جب دیکھتے ہیں تو کچھ اس طرح کی جو ویڈیوز ہیں نا ان میں دیکھا جاتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ یار باہر کی دنیا میں یہ ہو رہا ہے اور وہاں پہ جو ہے نا یہ بنایا جا رہا ہے. آپ دیکھیں نا کہ اس سے بھارت کے اندر اتنے بڑے بڑے سوئٹزرلینڈ، اسپین اور جرمنی اور اتنے بڑے بڑے ملک آ کے وہاں پہ جو ہے نا جو مل رہے ہیں وہاں ان کے جو پرائم منسٹر ہیں پی ایم مودی کو، اور جو ان کے ساتھ ٹریڈ شروع کر رہے ہیں، بزنس شروع کر رہے ہیں. تو یہ ایک جو ہے نا بڑی خوشائند بات ہے. کبھی ہم نے بھی سنا کہ یار کوئی بڑا وزیر اعظم اور کسی ملک کا، یا کہہ کہ وہ ہمارے ملک میں آیا اور اس نے ہمارے ملک میں دلچسپی ظاہر کی ہے اور وہاں پہ کچھ پروجیکٹ شروع کرنا چاہتا ہے یا بزنس کرنا چاہتا ہے. تو ہمارے تو کان ترس گئے کہ کوئی ہمیں بھی ایسی کوئی خبر ملے کہ پاکستان کے اندر کچھ ایسا ہوا ہے. لیکن کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ وہ ڈرتے ہیں کہ یہاں پہ اگر ہم انویسٹمنٹ کریں گے تو ہمارا پیسہ ڈوب جائے گا. تو اگر بھارت کے اندر جو ہے نا بہت بڑی مارکیٹ ہے بھارت اس وقت، جو دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے نا انویسٹمنٹ کی وہ ہے بھارت، کیونکہ ان کی پبلک، ان کی پاپولیشن بہت زیادہ ہے. تو اب جو ہے نا ان کو نظر آتا ہے کہ یہاں پہ اگر جو ہم انویسٹمنٹ کریں گے تو ہمیں ہم نے اگر 1 لگایا ہے، 1 پیسہ لگایا، 1 روپیہ لگایا تو ہمیں 1 کے بدلے 10 ملے گا. تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ دلچسپی ظاہر کرتے ہیں. تو باقی بہت اچھا لگا گائز اس ویڈیو کو دیکھا تو. اور ایسی جو ویڈیوز ہوتی ہیں نا جن کی گائز وہ آپ کے جو ہے نا مائنڈ کو سیٹ کرتی ہیں. اب دیکھیں نا کہ ایک پاکستانی ہے اور اس نے ایک بہت اچھی اور بہت زبردست باتیں کہی ہیں. اسی طرح پیغام جانا چاہیے. اور پبلک جو ہے نا ساری پبلک خراب نہیں ہوتی ہے. اگر 10 بندے نا 10 میں سے 1 خراب ہے، باقی 9 تو بالکل جو ہے نا پرفیکٹ بھی ہے، صحیح بھی ہے. اور ایک کی وجہ سے جو ہے نا سارے کے سارے بدنام ہو جاتے ہیں. تو باقی بھارت میں بھی کچھ اس طرح ہے، وہاں بھی کچھ اس طرح ہے اور یہاں پر بھی کچھ اس طرح کا ہی مسئلہ ہے. لیکن جو ہے نا لوگ اچھے بھی بہت ہیں اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ اس طرف سے بھی اچھا پیغام ہو اور اس طرف سے بھی اچھا پیغام جائے. اور ایک بھائی نے بھی بہت زبردست پیغام دیا، بہت اچھا لگا ہمیں اس کی باتیں سن کے اور بہت زبردست لگا. تو اور ہونا بھی یہ چاہیے. تو گائز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر کے جائیں. اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی.